अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पिछली कुछ वीडियोज़ में वज़ू के मुतालिक, गुस्ल के मुतालिक, पाकी और नापाकी के मुतालिक जो भी मसाइल हो सकते थे, उनमें से सभी ज़रूरी मसाइल को आप हज़रात की खिदमत में हाज़िर करने की कोशिश की। आज से हम नमाज के मसाइल को शुरू कर रहे हैं और नमाज के जो भी ज़रूरी मसाले हो सकते हैं, उन तमाम को आप हज़रात की खिदमत में एक के बाद एक हाज़िर करने की कोशिश करूँगा। और इन मसाइल को मैं क्लिप 1 क्लिप 2 की तरह लेकर चलूँगा ताकि नमाज के जो भी ज़रूरी मसले हैं उन सभी को एक जगह देखा जा सके, उन सभी को ढूंढने में परेशानी ना हो। तो आज मैं बात करूँगा नमाज की शराइत के बारे में, क्योंकि नमाज की शराइत एक ऐसी चीज़ है कि जब तक हम इनको फॉलो नहीं करते, इन पर अमल नहीं करते, तब तक हमारी नमाज ही शुरू नहीं होती। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और नमाज की शराइत को जान लेते हैं। أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि शर्त किसे कहते हैं, क्योंकि जब तक हम शर्त को नहीं समझेंगे तो शर्त की अहमियत का अंदाज़ा भी हमें नहीं होगा। शर्त कहते हैं ऐसी चीज़ को जो किसी चीज़ की हकीकत में तो दाखिल ना हो, लेकिन उस चीज़ के वजूद के लिए ज़रूरी हो। इसको हम मिसाल से जल्दी समझ सकेंगे। मिसाल के तौर पर वज़ू नमाज के अदा करने के लिए शर्त है। तो देखिए, वज़ू नमाज की हकीकत में दाखिल नहीं है, यानी नमाज की हकीकत है सजदे करना, रुकू करना, क़िरात करना, सलाम फेरना वगैरह वगैरह, ये नमाज की हकीकत है। तो देखिए, नमाज की हकीकत में वज़ू दाखिल नहीं, लेकिन नमाज के लिए ज़रूरी है। या इसको हम इस तरह भी कह सकते हैं कि उस चीज़ से बाहर हो लेकिन उस चीज़ के लिए ज़रूरी हो। जैसे नमाज के लिए वज़ू करना ज़रूरी है लेकिन नमाज के अंदर दाखिल नहीं है, नमाज के बाहर है, तो इसको शर्त कहते हैं। तो जब हम शर्त को समझ गए तो अब देखते हैं कि नमाज की शराइत क्या क्या है। तो नमाज के अंदर 6 शराइत है, यानी जब हम नमाज शुरू करते हैं तो इन 6 चीज़ों का होना ज़रूरी है। अगर इन 6 में से एक चीज़ भी नहीं है तो हमारी नमाज शुरू ही नहीं होगी। नंबर 1, बदन का पाक होना, और बदन के साथ साथ कपड़ों का भी पाक होना। यानी जब हम नमाज शुरू करते हैं तो हमारे ऊपर गुस्ल भी वाजिब नहीं होना चाहिए और हमारा वज़ू भी होना चाहिए। इसी तरह जिन कपड़ों में हम नमाज पढ़ रहे हैं वो कपड़े भी पूरी तरह से पाक होने चाहिए। तो हमारी एक शर्त पाई गई। नंबर 2, जगह का पाक होना। जी हाँ, नमाज शुरू करने के लिए दूसरी जो शर्त है वो जगह का पाक होना, यानी जिस जगह पर हम नमाज पढ़ रहे हैं उस जगह का पाक होना ज़रूरी है। अगर वो जगह गीली नापाक है तो उस जगह पर हमारी नमाज नहीं होगी, लेकिन अगर वो सूख जाए और उसकी बदबू भी ख़त्म हो जाए तो अब उस जगह पर नमाज पढ़ना हमारे लिए जायज़ है। या अगर हम गीली नापाक ज़मीन पर मुसल्ला बिछाकर नमाज पढ़ें तो हमारी नमाज हो जाएगी, लेकिन उसकी एक शर्त यह है कि उस गीलेपन का असर मुसल्ले के ऊपर ज़ाहिर ना हो। यानी हमने पाक मुसल्ला बिछाया नापाक गीली ज़मीन पर, तो अब वो जो गीलापन है वो मुसल्ले के ऊपर ज़ाहिर ना हो तो हमारी उस मुसल्ले पर नमाज हो जाएगी। इसी तरह गीली नापाक ज़मीन पर हमने कोई चादर बिछाई तो अब वो नापाकी का असर, गीलापन अगर ऊपर चादर के ऊपर ज़ाहिर ना हो तो उस चादर पर हमारे लिए नमाज पढ़ना जायज़ है। लेकिन बेहतर यही है कि हम किसी पाक, साफ़ और सूखी ज़मीन पर नमाज पढ़ें। नंबर 3, तीसरी शर्त है सतर का छुपाना। यानी जब हम नमाज शुरू करते हैं तो सतर का छुपा हुआ होना भी ज़रूरी है। मर्द का सतर होता है नाफ से लेकर घुटने तक, यानी घुटना भी सतर के अंदर दाखिल है, घुटना भी छुपा हुआ होना चाहिए। तो नाफ से लेकर घुटने तक ये मर्द का सतर है, आगे का हिस्सा भी, पीछे का हिस्सा भी और दाएं बाएं का हिस्सा भी, ये मर्द का सतर है। अगर नमाज के अंदर इसमें से कोई हिस्सा खुला रह गया तो हमारी नमाज नहीं होगी। औरत का जो सतर है वो पूरा बदन है। नमाज के अंदर औरत को सिर्फ 5 चीज़ें खोलने की इजाज़त है। एक तो चेहरे का, यानी इतने चेहरे का जितने चेहरे पर नकाब बंधा हुआ नहीं होता, उस चेहरे का खुला हुआ होना ज़रूरी है।
اسی طرح دونوں ہاتھوں کا آگے کا پیچھے کا یعنی ہتھیلیوں تک یہ دونوں ہاتھ کھولنے کی اجازت ہے، 3 ہو گئے۔ اسی طرح دونوں پیروں کا، جہاں تک عورتیں شلوار پہنتی ہیں تو شلوار پہننے سے کے علاوہ جو حصہ ہے نماز کا یعنی قدم اور اس کے پنجے وغیرہ اوپر کا حصہ یہ کھولنا ضروری ہے۔ تو یہ 5 چیزیں کھولنا ضروری ہیں۔ ان 5 چیزوں کے علاوہ اگر کوئی اور چیز عورت کی نماز کے اندر کھل جاتی ہے اور وہ 3 بار سبحان ربی العظیم کہنے کے برابر کھلی رہتی ہے تو اس عورت کی نماز فاسد ہو جائے گی، نماز ٹوٹ جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی عورت ایسے باریک دوپٹے میں نماز پڑھتی ہے جس باریک دوپٹے میں اس کے بال وغیرہ یا ہاتھ وغیرہ ظاہر ہوتے ہوں تو ایسے دوپٹے میں عورت کی نماز شروع ہی نہیں ہوتی۔ اسی طرح ایسے باریک کپڑوں میں جس سے بدن کے حصے ظاہر ہوتے ہوں، بدن کا جو حصہ ہے وہ چمکتا ہو تو ایسے بھی کپڑوں میں نماز شروع نہیں ہوتی۔ نمبر 4، چوتھی جو شرط ہے وہ قبلے کی طرف رخ ہونا، یعنی جب ہم نماز اپنی شروع کریں تو اپنے رخ کو دیکھ لیں، ہمارا رخ قبلے کی طرف ہونا چاہیے۔ اگر ہمارا رخ قبلے کی طرف نہیں ہے تو ہماری نماز شروع نہیں ہوتی۔ اسی طرح اگر کوئی شخص ایسی جگہ پر پہنچ جائے جہاں اسے قبلہ معلوم نہ ہو، رخ معلوم نہ ہو اور وہاں کوئی بتانے والا بھی موجود نہ ہو اور اس کے پاس کوئی ایسی چیز بھی نہیں ہو جس سے وہ یہ معلوم کر سکے کہ قبلہ کہاں ہے، تو ایسے شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ غور و فکر کرے، وہ سوچے کہ قبلہ کہاں ہو سکتا ہے، جہاں اس کا ذہن مطمئن ہو جائے کہ قبلہ اس طرف ہوگا، اس طرف رخ کر کے وہ نماز پڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص بلا سوچے سمجھے، بلا غور و فکر کیے ہوئے نماز اپنی کہیں کو بھی شروع کر دیتا ہے تو ایسی شخص کی نماز شروع نہیں ہوگی۔ ضروری ہے غور و فکر کرنا، سوچنا سمجھنا، جہاں دل مطمئن ہو جائے وہاں کی طرف رخ کر کے نماز شروع کر لے، نماز ہو جائے گی۔ نمبر 5، وقت کا داخل ہونا۔ نماز کے شروع کرنے کے لیے جو 5ویں شرط ہے وہ ہے وقت کا داخل ہونا، یعنی جس وقت کی ہم نماز پڑھ رہے ہیں وہ وقت داخل ہو جانا چاہیے۔ مثال کے طور پر ہم عصر کی نماز پڑھ رہے ہیں تو اب عصر کا وقت اگر شروع ہو گیا ہے تو نماز ہماری شروع ہو جائے گی، اور اگر ابھی ظہر ہی کا وقت چل رہا ہے، عصر کا وقت شروع نہیں ہوا تو ہماری عصر کی نماز ابھی شروع نہیں ہو۔ اسی طرح کوئی سی بھی نماز ہم پڑھتے ہیں تو اس نماز کا وقت شروع ہو جانا چاہیے۔ اگر وقت شروع ہو گیا ہے تو ہماری نماز بھی شروع ہو جائے گی، اور اگر ابھی وقت ہی شروع نہیں ہوا تو ہماری نماز شروع نہیں ہو۔ نمبر 6، نیت کرنا، یعنی نماز کے شروع کرنے کی جو 6ٹھی شرط ہے وہ نیت کرنا، یعنی جو بھی ہم نماز پڑھ رہے ہیں اس نماز کی ہمارے لیے نیت کرنا ضروری ہے۔ مثال کے طور پر ہم ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں تو اب ہم ظہر کی نیت کریں گے کہ میں ظہر کی فرض نماز پڑھ رہا ہوں امام صاحب کے پیچھے۔ اس طرح ضروری نہیں کہ ہم اپنی زبان سے بولیں، بلکہ نیت تو ہوتی ہی دل سے ہے۔ اس لیے اگر کوئی شخص اپنی زبان سے نہیں بولتا، صرف دل میں سوچ لیتا ہے کہ میں ظہر کی فرض نماز پڑھ رہا ہوں امام صاحب کے پیچھے، تو اس کی نماز شروع ہو جائے گی، زبان سے بولنا ضروری نہیں ہے۔ تو یہ نماز کی 6 شرائط تھیں اور یہ بہت ضروری ہیں، ان کو یاد کرنا، ان کو جاننا۔ اگر ان میں سے کوئی ایک چیز بھی نہیں ہوتی ہے تو ہماری نماز ہی شروع نہیں ہوگی۔ تو ہماری ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور انتظار کریں، ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ایسے ہی حاضر ہوتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔